बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 19 अगस्त 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क के हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी क़यादत की पाकिस्तान में बारिश और सैलाब से अमवात पर ताज़ियत का इजहार। सऊदी क़यादत ने पाकिस्तान के शुमाल में सैलाब के नतीजे में अमवात पर सदर आसिफ अली जरदारी को ताज़ियती पैगाम भेजे। याद रहे, पाकिस्तान में शदीद बारिशों के बाद आने वाले अचानक सैलाब से हलाकतों की तादाद 344 हो गई है, जबकि 150 से ज़्यादा अफराद लापता हैं। पाकिस्तानी इमदादी कारकुनों ने घरों को मलबे से निकालने का काम जारी रखा। मूसलाधार बारिशों के बायस सैलाब और पानी की सतह में इजाफा और लैंडस्लाइडिंग के वाक़यात पेश आए हैं, जिन्होंने पूरे देहात बहा दिए और कई रहायशी मकानात मलबे तले दबके हैं। एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने अलग-अलग पैगामात में सदर आसिफ अली जरदारी, मुतासरीन के अहल खाना और पाकिस्तान के अवाम से दिली ताज़ियत का इजहार किया है। शाम के ताजरों और सरकारी नुमाइंदों के वफद की सऊदी अरब में आमद। शाम के सरमायाकारों और सरकारी नुमाइंदों का एक वफद पीर को रियाद पहुंचा है। वफद की सरबराही शामी वज़ीर इक़्तिसादियात और सनअत डॉक्टर नज़ाल अल-शार कर रहे हैं। ये दौरा शाम के मईशत की बहाली की सपोर्ट, दोनों मुल्कों के दरमियान तारीखी और बरादराना ताल्लुकात की बुनियाद पर इक़्तिसादी ताल्लुकात मजबूत बनाने के लिए सऊदी अरब के अज़म को ज़ाहिर करता है। एसपी के मुताबिक ये दौरा गुज़श्ता माह दमिश्क में शामी सऊदी सरमायाकारी फोरम का तसलसल है, जिसमें 100 से ज़्यादा सऊदी कंपनियाँ और 20 सरकारी इदारे शरीक हुए। फोरम के दौरान $6.4 अरब के सरमायाकारी के जो मुआहदे हैं वो भी किए गए हैं। रियाद में कॉमेडी फेस्टिवल टिकटों की फ़रोख्त शुरू करने का ऐलान। रियाद में कॉमेडी फेस्टिवल सऊदी जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन तुर्की आल शेख ने रियाद कॉमेडी फेस्टिवल के टिकटों की फ़रोख्त शुरू करने का ऐलान किया है। एसपी के मुताबिक सऊदी दारुल-हुकूमत रियाद 26 सितंबर से 9 अक्टूबर तक फेस्टिवल के पहले एडिशन की मेज़बानी करेगा। टिकटों की फ़रोख्त वी बुक प्लेटफॉर्म के ज़रिए होगी। रियाद कॉमेडी फेस्टिवल इस शोबे में दुनिया के सबसे बड़े बैनुल अक़वामी इवेंट में से एक है। दुनिया भर से 50 से ज़्यादा मारूफ कॉमेडियन शिरकत करेंगे। यह फेस्टिवल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की सकाफ़ती और फ़नकाराना पेशकशों को मुतनव्वे बनाने के लिए जारी कोशिशों का हिस्सा है, जिसमें आलमी शोहरत याफ्ता कॉमेडियन को राग़िब करके एक तख्लीकी प्लेटफॉर्म फराहम किया जाता है। फेस्टिवल बुलेवर्ड सिटी में 3 बड़े थिएटर होंगे। मोहम्मद अल-उला, बकर अल-शदी और SEF एरिना के नाम से ये थिएटर्स होंगे। कुछ परफॉर्मेंस अनब एरिना में भी रखी गई हैं। ट्विटर अकाउंट पर पोस्ट के मुताबिक जिनमें मारूफ कॉमेडियन की शिरकत की तस्दीक हो चुकी है, उनमें केविन हॉर्ट, रसल पीटर्स, ज़ारना गार्क, विटनी कमिंग्स और सेबेस्टियन मानिस्काल्को, कॉमेडियन माज जिब्रानी और जो कोए शामिल हैं। नायब गवर्नर रियाद ने पेट्रोल पंप को तबाही से बचाने वाले सऊदी नौजवान की खैरियत दरियाफ्त की। रियाद रीजन के नायब गवर्नर शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अजीज़ ने पीर को टेलीफोन पर सऊदी नौजवान माहिर फहद अल दरबही की खैरियत दरियाफ्त की है। सऊदी नौजवान ने हाज़िर दिमागी और गैर मामूली जुर्रत का मुज़ाहरा करते हुए पेट्रोल पंप को बड़ी तबाही से बचाया था, जिसमें कई लोगों की जानें जा सकती थीं। जलते हुए ट्रक को पेट्रोल पंप से दूर ले जाने की कोशिश के दौरान आग की शिद्दत से सऊदी नौजवान के चेहरे, सर और हाथ पाँव झुलस गए थे। नायब गवर्नर ने बेहतरीन इलाज के लिए तमाम सेहत खिदमात की फराहमी और ज़रूरी देखभाल की हदायत की है। माहिर फहद अल दरबही रियाद के किंग सऊद मेडिकल सिटी में ज़ेर इलाज है। याद रहे, ये वाक़या रियाद के इलाके अल्तवादमी के मरकज़ अल-जमश में एक पेट्रोल पंप पर पेश आया। वहाँ चारे से लदे एक ट्रक में अचानक आग भड़क उठी। ड्राइवर ने आग बुझाने की कोशिश की और नाकामी पर ट्रक से उतर गया। इसी दौरान सऊदी नौजवान आगे बढ़ा, एक लम्हा ज़ाया किए बगैर ट्रक का कंट्रोल संभाला और तेज़ी से पेट्रोल स्टेशन से दूर ले गया। सोशल मीडिया पर सऊदी नौजवान की बहादुरी की मिसाल करार दिया जा रहा है और उनकी हाज़िर दिमागी गैर मामूली जुर्रत ने एक बड़े सानहे से भी वो बचा लिया है। जद्दा के करीब जज़ीरा ब्याज़ा जो आपको मालदीव की याद दिला देगा। जद्दा से 40 मिनट के ड्राइव पर जज़ीरा ब्याज़ा अपने शफाफ और फिरोज़ी रंग के पानियों की वजह से मशहूर है, जहां मुरजान की चट्टानें हैं और माहौल इतना पुरसकीन है कि आपको मालदीव की याद आ जाएगी।
دور سے دیکھیں تو ایسا لگتا ہے جیسے بیادہ کا جزیرہ پانی میں تیر رہا ہو، جس کے آس پاس زمین ہے نہ سبزہ، اور آپ کو یہ احساس ہوتا ہے جیسے آپ کا وجود اس ماحول میں ڈوب سا گیا ہو۔ جزیرہ بیادہ کے پانیوں میں مونگے کے چٹانیں بحر احمر کے پانیوں کے نیچے ماحولی نظام میں سب سے زیادہ حیران کن کر دینے والی چٹانوں میں سے ہیں، جن کی طرف دنیا بھر کے غوطہ خور اور زیر آب تیرنے والے کھینچے چلے جاتے ہیں۔ اس جزیرے میں زندگی اور توانائی سے بھری ہوئی آبی حیات پائی جاتی ہے، جس میں منطقہ ہارا کی مچھلی اور پانی میں رہنے والے جانوروں کے بڑی کیٹیگری بھی ملتی ہے، جن میں کچھوے اور ریف شارکس شامل ہیں۔ البرا باوزیر نے، جو اسکوبا ڈائیورز ہیں، عرب نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا، جدہ میں سمندر کے شیدائیوں کا یہ سب سے پسندیدہ ایریا ہے۔ یہاں ٹورزم کے لیے آنے والے تفریح کے ساتھ ساتھ سمندری پانی کی سرگرمیوں میں بھی شریک ہوتے ہیں۔ جزیرہ بیادہ کی لمبائی 700 میٹر ہے اور اس کے ارد گرد پانی بہت زیادہ گہرا نہیں، جس کے باعث یہ غوطہ خوری، تیراکی اور اس کے لیے بہت اہم مانا جاتا ہے۔ سعودی اکیڈمی کے تحت باکو میں عربی زبان کے مہینے کا آغاز ہو گیا۔ سعودی عرب کی کنگ سلمان گلوبل اکیڈمی فار عربک لینگویج نے پیر کو آذربائیجان کے دارالحکومت باکو میں عربی زبان کے مہینے کا آغاز کیا ہے۔ پروگرام کا مقصد مقامی افراد کو عربی زبان سکھانا، ایک عالمی زبان کے طور پر اس کا فروغ اور عالمی تعاون کو مضبوط کرنا بھی شامل ہے۔ اکیڈمی کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر عبداللہ الوشمی اور آذربائیجان میں سعودی سفیر عصام الجزیری نے افتتاحی خطاب میں دونوں ملکوں کے درمیان گہرے ثقافتی تعلقات اور سعودی ویژن 2030 کے تحت عربی زبان کو فروغ دینے میں اس پروگرام کے کردار کو اجاگر کیا۔ سعودی عرب سے پاکستانی اپنے رشتہ داروں کو گاڑی کیسے گفٹ کر سکتے ہیں؟ حکومت پاکستان نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے گاڑی گفٹ اسکیم کے طریقہ کار کو آسان اور شفاف بنایا ہے۔ سعودی عرب میں مقیم اوورسیز پاکستانی استعمال شدہ گاڑی 2 سال میں ایک مرتبہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو پاکستان بھیج سکتے ہیں، جس کی نوعیت 2 طرح کی ہو سکتی ہے، جس میں گفٹ اسکیم ہے اور پرسنل بیگیج یعنی ذاتی سامان جو خروج رہائی پر بھیجا جانا شامل ہوتا ہے۔ اس اسکیم کے تحت بھیجی جانے والی گاڑی جو 5 سیٹر ہو وہ 3 سال اور 7 سیٹر 5 سال سے زیادہ پرانی نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستانی سفارتخانے یا کانسولیٹ کا کمرشل سیکشن وہیکل امپورٹ فارم جاری کرتا ہے، جس کے تحت گاڑی پاکستان میں اپنے کسی خونی رشتہ دار کو گفٹ کی جا سکتی ہے۔ کانسولیٹ کے متعلقہ ترجمان نے بتایا کہ لوگوں میں عام تاثر یہ ہے کہ گفٹ اسکیم کے تحت بھیجی جانے والی گاڑی ڈیوٹی فری ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہے، تاہم پرانی گاڑی کے حساب سے کسٹم ڈیوٹی وصول کی جاتی ہے۔ کسٹم ڈیوٹی کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب سے گاڑی بھیجنے والے کو ڈیوٹی کی رقم بھی باہر سے ٹرانسفر کرنا ضروری ہے۔ گاڑی پاکستان پہنچنے پر ڈیوٹی وصول کی جائے گی۔ اس کے علاوہ گاڑی کے پاکستان پہنچنے پر کسٹم حکام سفارت خانے یا کانسولیٹ کی طرف سے دیے گئے لیٹر کی بنیاد پر گاڑی کے حساب سے ڈیوٹی کی کلیکشن کرتے ہیں۔ اس طرح گاڑی کی منتقلی کا پروسیس مکمل کیا جاتا ہے۔ یاد رہے، اوورسیز پاکستانی 2 سال کے بعد ایک مرتبہ گاڑی امپورٹ کرنے کے مجاز ہیں اور یہ گاڑی اپنے قریبی رشتہ دار کو گفٹ اسکیم کے تحت بھیجی جا سکتی ہے۔ گاڑی پاکستان بھیجنے کے لیے ماہانہ انکم کی کوئی حد مقرر نہیں، تاہم درخواست دینے والے کا سعودی عرب میں قیام مسلسل 2 سال یا اس سے زیادہ ہونا چاہیے۔ گاڑی گفٹ اسکیم کے لیے ڈاکومنٹ کون کون سے چاہیے ہوتے ہیں؟ اقامہ کی کاپی، ماہانہ آمدن کا سرٹیفکیٹ جو کہ غرفہ تجاریہ سے تصدیق شدہ ہو، پاسپورٹ کی کاپی جس پر سعودی عرب میں پہلی بار آنے کی مہر لگی ہو، گاڑی جسے پاکستان میں گفٹ کیا جا رہا ہو یعنی نامزد شخص کے شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی۔ گاڑی گفٹ اسکیم کے لیے فارم سفارت خانے اور کانسولیٹ کے کمرشل سیکشن سے جاری کیا جائے گا۔ واضح ہے، گاڑی گفٹ اسکیم کے طریقہ کار کو آسان بنایا گیا ہے۔ مطلوبہ تصدیق شدہ دستاویزات جمع کرانے کے بعد سفارت خانے یا کانسولیٹ کی جانب سے فوری طور پر لیٹر جاری کر دیا جاتا ہے۔ کانسولیٹ ذرائع کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں گاڑیاں لیفٹ ہینڈ ڈرائیو ہیں، تاکہ کانسولیٹ سے لیٹر لے کر گاڑی دبئی یا کسی اور ملک سے بھی بک کروا سکتے ہیں۔ لیفٹ ہینڈ ڈرائیو گاڑیوں کو رائٹ ہینڈ ڈرائیو میں تبدیل کرایا جا سکتا ہے، تاہم اس میں وقت لگتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔